औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू आर वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। नाज़रीन, पाकिस्तान में रियल एस्टेट सेक्टर में काफ़ी कुछ हो रहा है। गवर्नमेंट जो है ख़ास तौर पे काफ़ी एक्टिव है इन टर्म्स ऑफ moving forward with RWA concept, which is real world asset mobilization towards documentation. एक मोहतात अंदाज़े के मुताबिक पाकिस्तान में जो रियल वर्ल्ड एसेट हैं, रियल एस्टेट के जो पोर्टफोलियो हैं, उनके जो साइज़ हैं वो 500 खरब से ज़्यादा हैं, जबकि जो बैंक डिपॉज़िट्स हैं वो 50 अरब भी नहीं हैं। और जो हमारी मार्केट कैपिटलाइजेशन है पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट की, वो महज $60 बिलियन से भी कम है, बल्कि 50-55 बिलियन के दरमियान है। तो पाकिस्तान में जो बिगेस्ट पोटेंशियल है अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड बैंक, वो ये है कि पाकिस्तान की अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी को अगर सिर्फ डॉक्यूमेंट कर दिया जाए तो पाकिस्तान में जो टैक्स कलेक्शन के चैलेंजेस हैं उन्हें मीट किया जा सकता है। तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट ये भी कहती है कि पाकिस्तान का जो जीडीपी है उसकी इक्विवेलेंट पैरेलल इकॉनमी भी है, यानी जितने का जीडीपी है उसके बराबर या उससे ज़्यादा की जो इकॉनमी है वो ग्रे इकॉनमी है, यानी हर एक रुपया जो मार्केट में घूम रहा है उसके साथ 2 रुपये ऐसे हैं जो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। यही वजह है कि जब आप एक प्रॉपर्टी ख़रीदने जाते हैं तो आपको कोई 40% बैंक के थ्रू दे रहा होता है और 60% आपसे कह रहा होता है कि आप कैश ले लें। सो वर्ल्ड बैंक, IMF और दुनिया की दीगर डोनर एजेंसीज पाकिस्तान को ये समझाती हैं कि अगर आप दुबई की तरह, सिंगापुर की तरह और डेवलप्ड इकॉनमी की तरह अपने रियल एस्टेट सेक्टर को सिर्फ डॉक्यूमेंट कर दें तो पाकिस्तान के अंदर टैक्स कलेक्शन का, ग्रोथ का और ये जो जीडीपी में आए दिन चैलेंजेस आते हैं, मईशत में आए दिन हिकअप्स आते हैं, इन सब से पाकिस्तान को छुटकारा मिल सकता है। सो टुडे एफर्ट विल बी टू स्टार्ट अ डिबेट कि पाकिस्तान के अंदर रियल एस्टेट की डॉक्यूमेंटेशन के लिए जो बेहतरीन रास्ता है वो कौन सा है। बिकॉज पाकिस्तान में हमेशा रियल एस्टेट सेक्टर के लिए एक ही बात होती है कि पाकिस्तान में बिग टिकट साइजेस का कोई सलूशन नहीं है। रियल एस्टेट सेगमेंट जो है वो अनडॉक्यूमेंटेड होने के साथ साथ इलिक्विड भी है। अगर इसमें कोई एंट्री दे देता है तो उसकी एग्ज़िट नहीं होती। 2016 में आरिफ हबीब डॉलमन रेट्स डिड अ फैंटास्टिक जॉब, जिसने लोगों को ये तो समझा दिया कि 10 रुपये की यूनिट से आप डॉलमन रीट्स में हिस्सेदार बन सकते हैं और आपको रेंटल यील्ड जो है वो कोई 8-9-10% भी मिलती है, जो कि यूजुअली 6% के आसपास होती है। सो अब देयर इज़ हैज़ टू बी अ नेक्स्ट स्टेप एंड दैट इज़ कि छोटे टिकट में लोगों की बड़ी पार्टिसिपेशन को कैसे असर्टन किया जाए, इसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या हो, इसके प्लेयर्स कौन हैं, एंड गोइंग फॉरवर्ड क्या पाकिस्तान के अंदर जो रियल एस्टेट सेक्टर है वो रियली डॉक्यूमेंट हो सकता है। हर शख्स, हर छोटा शख्स, मिडिल क्लास का, लोअर मिडिल क्लास का शख्स जो है वो अपने घर का जो ख्वाब है वो पूरा कर सकता है। इन सब बातों को हम जानने समझने की कोशिश करेंगे फ्रॉम द टेक्निकल एस्पेक्ट्स एज वेल एज़ फ्रॉम द रिलीजियस एंगल के मजहबी तौर पर कौन सी चीज़ है जिसमें कबाहत है, कौन सी चीज़ है जिसके लिए आज के दिन में कुछ मसाइल हैं जिनको हल होना बाकी हैं। ये हम आज के प्रोग्राम में 30 मिनट के समझने की कोशिश करेंगे। सो स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है अल्लामा मज़हर अब्बास ज़ैदी साहब ने। वेलकम टू द शो सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। स्काइप पे ज्वाइन कर रहे हैं नईम खनानी साहब। पाकिस्तान में ही हैपन्स टू बी अ लीडिंग पर्सनैलिटी जो इस कॉज को लेके आगे बढ़ रहे हैं। सबसे पहले इन्होंने रीट्स एकेडमी बनाई, डीजी स्टेट के CEO हैं और काफ़ी अरसे से SECP के साथ सरगर्म हैं कि पाकिस्तान के लिए रेगुलेटरी फ्रेमवर्क मैदान में आ जाए और प्रैक्टिकली सलूशन भी इन्होंने डेवलप किया है, उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। पहले रीट्स का सलूशन, अब रीट्स की टोकनाइजेशन के साथ गवर्नमेंट में हाई लेवल पे एक्टिवली ये बातचीत कर रहे हैं और अमेरिका समेत जो पाकिस्तान के काफ़ी सारे फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं वहाँ पर ये एक अवेयरनेस कैंपेन चला रहे हैं कि पाकिस्तान में रियल एस्टेट सेक्टर डॉक्यूमेंट भी हो सकता है, उसका सलूशन भी मौजूद है और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में जहाँ हर्डल्स हैं उसको दूर करने के लिए काफ़ी एक्टिव हैं। सो नईम साहब, वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, थैंक यू वेरी मच GTV and सनी खान साहब for taking
time out and providing this opportunity. So Naeem साहब, starting with you and sorry for a long introduction, मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो रीट्स की टोकनाइजेशन है, जिसको हम RWA टोकनाइजेशन कहते हैं, जो रियल वर्ल्ड एसेट की टोकनाइजेशन है, दुनिया में क्या कुछ हो रहा है और पाकिस्तान इस वक्त कहाँ खड़ा हुआ है? जी, मैं इस वक्त डिट्रॉइट में हूँ यूएसए में, और यूएसए में मिशिगन जहाँ मैं हूँ वहाँ दुनिया का जो रियल एस्टेट टोकनाइजेशन जो है वो रियल्टी के नाम से शुरू हुआ, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज जो है वो रियल एस्टेट टोकनाइजेशन पे हैं। तो मेरे आने का मकसद भी यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन में सेंटर ऑफ डिजिटल फाइनेंस की फैकल्टी और प्रोफेसर से मिलना है और पाकिस्तान का केस प्रेजेंट करके पाकिस्तान के केस को आगे ले जाना है। आप मुझे इजाज़त दें तो मैं ज़रा रियल एस्टेट टोकनाइजेशन के बारे में बताऊं। देखिए, रियल एस्टेट टोकनाइजेशन चाहे वो दुबई में हो, चाहे वो कजाकिस्तान में हो या हमारे नेबरिंग कंट्रीज में हो, इसका जो गेट कीपर है वो है KYC, AML एंड CFT। तो डिजिटली ऑन बोर्डिंग अगर हो जाए AML, KYC, CFT की FATF की गाइडलाइंस के साथ, तो डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ इन्वेस्टर्स के एक छोटा इन्वेस्टर 1 स्क्वायर फीट या जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट अगर 1 स्क्वायर फीट ले एक टोकन को, तो उससे एंटर हो सकता है। तो फॉर एग्जांपल अगर हम कोई कमर्शियल रियल एस्टेट ले लें, इस्लामाबाद में सेंटोरस हो गया, कराची में डोलमेन सिटी मॉल हो गया, लाहौर में डोलमेन लाहौर हो गया, और कमर्शियल रियल एस्टेट ले लें तो उसका 1 स्क्वायर फीट, जिस तरह दुबई में बुर्ज खलीफा जो है वो उसकी वेरियस प्राइवेट प्रॉपर्टीज का 1 स्क्वायर फीट एज ए यूनिट ऑफ मेजरमेंट जो है वो लिया जाता है एज अ टोकन। तो अल्हम्दुलिल्लाह DigiState started जर्नी ऑफ टोकनाइजेशन, और तो DigiState को मई 2024 में लेटर ऑफ अप्रूवल मिला SCCP से, और उस SCCP के अप्रूवल के बाद DigiState ने पार्टनरशिप डेवलपमेंट शुरू की विद लीडिंग पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशंस लाइक सेंट्रल डिपॉजिटरी कंपनी एज अ कस्टोडियन, मीज़ान बैंक लिमिटेड एज एस्क्रो मैनेजर। अच्छा, फिर शरिया कंप्लाइंस के लिए मुफ्ती फरहान फारूक साहब के जो भी प्रोडक्ट्स DigiState बनाए वो इस्लामिक फाइनेंस के तमाम प्रिंसिपल्स को फुलफिल करे और वो एक शरिया कंप्लाइंट प्रोडक्ट हो। फिर इसके बाद आरिफ हबीब गवर्नमेंट रीट मैनेजमेंट लिमिटेड फॉर ऑफरिंग देयर प्रॉपर्टीज। इसके अलावा इस पूरे इकोसिस्टम में NCCPL और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज और CDC के सारे प्रोसेस को मैप करने के बाद ये प्रोडक्ट डिज़ाइन हुआ, और ये इसके पीछे जो अंडरलाइंग टेक्नोलॉजी है वो है डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी, और ये ब्लॉकचेन बेस्ड है, और दुनिया में ज़्यादातर जो चेन्स हैं जिन पे ये टोकन्स हैं, टोकन ऑन चेन, वो डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी है। और हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ में जहाँ पे वारा जो है वर्चुअल एसेट रेगुलेटरी अथॉरिटी, उसके क़याम के बाद वहाँ पर रियल एस्टेट टोकनाइजेशन जो है वो उसका PS काफ़ी तेज़ हो गया, और रिसेंटली 8 जुलाई को पाकिस्तान में भी पाकिस्तान वर्चुअल एसेट रेगुलेटरी अथॉरिटी का क़याम हो गया है, जिसकी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पर काम हो रहा है। ग्रेट। नईम साहब, ये फरमाएं बिफोर आई मूव ऑन टू अलामा साहब फॉर अ लिटिल बिट ऑफ क्लैरिफिकेशन, जब आप कहते हैं वर्चुअल एसेट, तो एसेट तो पीछे मौजूद है फ्लैट की शक्ल में, ज़मीन की शक्ल में, तो ये जो आपने सर्टिफिकेट बना दिया, टोकन बना दिया, या कोई सॉफ्टवेयर में आपने एक नंबर, टिकट नंबर इशू कर दिया किसी छोटे से अमाउंट को कि ये उतने वहाँ हिस्सा है, ये आप इसको कहते हैं ये वर्चुअल एसेट है, और आप कहते हैं कि इसको ट्रेड करो। फिर हम अल्लामा साहब से पूछते हैं कि इसकी शरई हैसियत क्या है। अच्छा, देखिए, जो वर्चुअल एसेट्स हैं वो 2 तरह के हो सकते हैं। एक तो वो वर्चुअल एसेट्स हैं जिनके पीछे रियल वर्ल्ड एसेट्स हैं, जिसमें फिएट करेंसी भी हो सकती है, रियल वर्ल्ड एसेट भी हो सकते हैं, कमोडिटीज़ भी हो सकती हैं, और रियल वर्ल्ड एसेट की जो टोकनाइजेशन है और वो जो टोकन्स हैं वो चूँकि चेन पर पब्लिश होते हैं, चेन पर है थ्रू स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, इसलिए वो वर्चुअल एसेट की कैटेगरी में आते हैं। तो वर्चुअल एसेट जिसके पीछे एक रियल वर्ल्ड एसेट मौजूद है, इस फिनोमिना को वारा दुबई या पाकिस्तान वर्चुअल
रेगुलेटिव पीवारा के टर्म में इसको कहा जाता है एसेट रेफरेंस टोकन्स, ठीक है, ART। और एसेट रेफरेंस टोकन जो है वो रियल वर्ल्ड एसेट को प्रेजेंट करते हैं। अच्छा, दूसरी तरफ अगर आप देखें तो दूसरी तरफ जो है वो अगर करेंसीज हैं, क्रिप्टो करेंसीज हैं, तो उनके पीछे रियल वर्ल्ड एसेट नहीं है, बल्कि उनके पीछे क्रिप्टो करेंसी की पूरी साइंस है। दोनों क्रिप्टोग्राफीज हैं, बट वो क्रिप्टो करेंसी की साइंस है, तो उसके पीछे रियल वर्ल्ड एसेट नहीं है। अच्छा, जहाँ भी जो इकोनॉमीज हैं जिस तरह की पाकिस्तान और खास करके इस्लामिक इकोनॉमीज, उसमें इस वक्त जो इंक्लूजन है वो रियल वर्ल्ड एसेट की टोकनाइजेशन का है, कि रियल वर्ल्ड एसेट की जो डिजिटल रिप्रेजेंटेशन है, जिसको हम टोकन कहते हैं, वो चेन्स पर है, जिसको फिर हम वर्चुअल एसेट कहते हैं। तो ये डिफरेंस है वर्चुअल एसेट्स, रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन के वर्चुअल एसेट्स में, और वर्चुअल एसेट जिनके पीछे अंडरलाइंग रियल वर्ल्ड एसेट नहीं है बल्कि अदर देन रियल वर्ल्ड एसेट्स। आखिरी चीज़ और बता दें थोड़ी सी नईम साहब, कि क्या पाकिस्तान में रेगुलेटरी फ्रेमवर्क मौजूद है जो इस टोकन को एज अंडर सम रूल रेगुलेशन पॉलिसी प्रोसीजर एक्सेप्ट करता हो आज के दिन में? देखें पाकिस्तान में 7 जुलाई तक तो इसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क मौजूद नहीं था। कंपनीज एक्ट 2017 में जो एसेट फ्रैक्शन या एसेट टोकन है, उसकी कानूनी हैसियत कुछ भी नहीं थी, कि ना वो सिक्योरिटी थी ना वो फ्रैक्शन काबिल कबूल था। ठीक है। लेकिन 8 जुलाई को जो ऑर्डिनेंस आया पाकिस्तान वर्चुअल एसेट रेगुलेटरी अथॉरिटी का, तो अब वो ऑर्डिनेंस जो है वो वर्चुअल एसेट, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि रियल वर्ल्ड एसेट टोकन एंड अदर देन रियल वर्ल्ड एसेट जो टोकन्स हैं, उनको कानूनी हैसियत की शक्ल मिल रही है। और इस वक्त जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है और जो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो अंडर डिस्कशन है विद मिनिस्ट्रीज, वेरियस मिनिस्ट्रीज। हमारी लॉ मिनिस्ट्री है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, SCCP है, ये सब पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के साथ, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, ये सब पाकिस्तान क्रिप्टो काउंसिल के साथ इस फ्रेमवर्क पे काम कर रहे हैं। और उम्मीद है कि नेक्स्ट 60 to 90 डेज में हमें ये पूरा लीगल फ्रेमवर्क सामने आ जाएगा, जो बहुत सारे जो सवालात हैं उनको वो आंसर कर सकेगा। बिल्कुल ठीक है। अल्लामा साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा और आपसे पूछूंगा कि एक तो फियाट करेंसी के टोकन्स होते हैं, मिसाल के तौर पे USDT, जिसमें कहा जाता है कि एक टोकन के पीछे $1 खड़ा हुआ है। इसी तरीके से स्टेट बैंक अगर करेंसी ले आता है फियाट करेंसी के टोकन से, उसका कुछ भी नाम हो, लेकिन उसका एक टोकन बराबर होगा पाकिस्तानी ₹1 के, और कोई उसको टोकन्स की ट्रेडिंग करता है, यानी रुपया ₹1 का ही है, लेकिन मार्केट में लोगों ने कहा कि पाकिस्तानी रुपये वीक चुके होने जा रहा है, तो इसकी फियाट करेंसी को 5% गिरा दो, और वो 5% नीचे रुपया पाकिस्तानी ट्रेड होने लगा। तो ये जो टोकन है, ये वाला टोकन ऑन द करेंसी साइड, आपकी नज़र में इसकी शरई हैसियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। जैसे कि हमारे अज़ीज़ ख़ुद इस बात की वजाहत फरमा रहे थे कि रियल वर्ल्ड एसेट्स में जो टोकनाइजेशन है, बुनियादी तौर पे ये वो डिजिटल एसेट्स नहीं है जिस तरह क्रिप्टो करेंसीज़ या मज़ीद डिजिटल एसेट्स कहे जाते हैं, बल्कि ये उन एसेट्स की एक डिजिटल रिप्रेजेंटेशन है। यानी हकीकत में एक असासा मौजूद है जिसको एसेट से ताबीर किया जाता है, और उसकी रिप्रेजेंटेशन एक टेक्नोलॉजी के थ्रू, डिस्ट्रीब्यूटेड लेजर टेक्नोलॉजी और ब्लॉकचेन के थ्रू इसकी रिप्रेजेंटेशन की जा रही है। तो हकीकत में एक असासे ही की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। अब हमें यहाँ पर उस असासे की शरई हैसियत को देखना सबसे पहले ज़्यादा ज़रूरी है। मसलन आपने सवाल में जिक्र किया कि करेंसी गरचे ख़ुद किसी एसेट को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है। आज की करेंसी फियाट करेंसी है, इसके पीछे फ़कत एक एतबार है हुकूमत का, जिसमें हुकूमत ज़मानत लेती है इस करेंसी की। उसके बाद तमाम उलमा का, तमाम मसालिक के उलमा का इत्तेफाक है कि करेंसी ख़ुद एक एसेट शुमार होगी, क्योंकि किसी भी एसेट के शुमार होने के लिए ज़रूरी नहीं कि उसके पुश्त पर भी कोई असासा मौजूद हो। उसका एतबार या किसी चीज़ के ज़रिए से होता है या किसी एतबार देने वाले के ज़रिए से होता है। तो लिहाजा जब ये एसेट ट्रेड किए जा रहे होते हैं डिजिटल फॉर्म में अपने, और ये किसी असासे की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, तो हमें
بنیادی طور پہ کسی بھی معاملے میں دو لیولز پر آ کے کمپلائنس کو دیکھنا ہوتا ہے شرعی اعتبار سے. ایک پروڈکٹ لیول کمپلائنس ہوتی ہے, ایک پروسیس لیول کمپلائنس ہوتی ہے. پروڈکٹ لیول کمپلائنس میں ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کیا آیا شرعی اعتبار سے جس چیز کو ایسٹ کہا جا رہا ہے شرعی اعتبار سے وہ قابل قبول ہے یا نہیں. کیونکہ دنیا میں ایسے بہت سارے ایسٹس موجود ہیں جن کو ایسٹ کہا جاتا ہے, لیکن شرعی تعریف جو ہے کہ وہ مال متقوم ہو, یعنی شرعی اعتبار سے شریعہ نے اس کی حیثیت کو قبول کیا ہو. مثال کے لیے میں آسان سی مثال دوں, شراب اور اس طرح کی ایسی ممنوع اشیاء جو کہ عام دنیا میں ایک ایسٹ شمار ہوتی ہیں, ویلیوبل ایسٹ بھی شمار ہوں گی, لیکن اس کی حیثیت شرعی اعتبار سے نہیں ہے. تو یہ پروڈکٹ لیول کمپلائنس ہے. اگر پروڈکٹ لیول کمپلائنس ہے اور وہ شرعی اعتبار سے جائز ہے, اب یہاں پہ دوسری کمپلائنس کا نام ہے پروسیس لیول کمپلائنس. اس کی خرید و فروخت کا معاملہ شرعی اصول و ضوابط ہیں. شریعت نے صرف چند چیزوں کو منع نہیں کیا کہ ان کے کچھ نقصانات ہیں, بلکہ اگر کچھ طریقوں سے روکا ہے تو اس میں بھی کچھ شرعی مصلحتیں پائی جاتی ہیں, اس کے بھی نقصانات ہیں عمل نہ کرنے کے اور عمل پیرا ہونے کے فوائد. تو جس طرح آپ نے سوال میں ذکر کیا, اس کی قیمت میں اگر اتار چڑھاؤ آتا ہے اور وہ اثاثہ ایسٹ کی شرعی حیثیت قبول کر لی گئی ہے تو قیمت میں اتار چڑھاؤ آنے میں کوئی شرعی اشکال نہیں ہے, مگر یہ کہ پروسیس لیول کمپلائنس کو بھی مد نظر رکھا جائے. علامہ صاحب ایک اور کلیئرٹی دے دیں کہ اگر اس کے پیچھے ریاست موجود ہے اور موجود نہیں ہے تو اس سچویشن میں اس کی شرعی حیثیت کیا ہوگی؟ دیکھیں ہمیں یہاں پہ فرق کرنا پڑے گا ایسٹ میں کہ وہ ایسٹ کی نوعیت کیا ہے. ٹھیک ہے, اگر تو ایسٹ وہ کرنسی ہے تو کرنسی میں آج کرنسی کا اعتبار افراد نہیں دیتے, بلکہ یہ تعامل ہے, استمرار کے ساتھ یہ بات ہے کہ اب کرنسی کا اعتبار حکومتیں دیں گی, ریاست دے گی. لیکن اگر ایسٹ سے مراد کرنسی کے علاوہ دوسرے ایسٹس ہیں, مثلا ممکن ہے وہ ریل اسٹیٹ ہو, ممکن ہے وہ کوئی فائنینشیل ایسٹ ہو, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ کرنسی ہو. تو کرنسی کے اندر بطور خاص یہ بات کی جائے گی کہ آیا ریاست کا اعتبار ہے یا نہیں, کیونکہ کرنسی آج کی تمام فیاٹ کرنسیز ہیں. لیکن اگر وہ ایسٹ ایسا ہے کہ جس کے اندر خود ایک اثاثہ مثلا گولڈ سلور ہے, کوئی کاموڈیٹی ایسی ہے, یا ریل اسٹیٹ کا کوئی ایسٹ ہے, تو اس کے اندر ظاہراً ریاست کے اعتبار دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو اثاثہ قرار دیے جانے کے لیے. البتہ ریاست کی نگرانی, جیسے ہمارے عزیز ذکر کر رہے تھے کہ AML CFT یہ بنیادی شرائط ہیں, اس کے بعد پھر چیزوں کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. زبردست. علامہ صاحب ابھی وقت ہو جاتا ہے چھوٹے سے وقفے کا. نعیم صاحب ہم وقفے کے بعد دوبارہ سے بات چیت کا سلسلہ یہیں سے شروع کریں گے. ناظرین ڈونٹ گو نو ویئر, لیٹس میٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین پروگرام کے اس سیگمنٹ میں وی ول ٹرائی اینڈ کور دا پلیئرس آف دا مارکیٹ. جیسے ڈیجی اسٹیٹ ہے, دے ہیپن ٹو بی اے فن ٹیک کمپنی, ان کا جو کردار ہے اس پہ ہم تھوڑی سی بات چیت کرتے ہیں, اور پھر ہم جاننے کی کوشش کریں گے علامہ صاحب سے کہ پاکستان کے اندر اس وقت باقی جو فن ٹیک کمپنیز ہیں وہ اگر کام کر رہی ہیں تو وہ کس طرح کا کر رہی ہیں, اور اس میں ریگولیٹر کا جو ہے وہ کردار کیا ہے. سو نعیم صاحب اوور ٹو یو فرسٹ. جی تھینک یو. میں یہاں پہ کچھ وضاحتیں کرنا چاہوں گا. دیکھیں جب ایک دور تھا جب بارٹر سسٹم تھا کہ جنس کے بدلے جنس, پروڈکٹ کے بدلے پروڈکٹ دی جاتی تھی. پھر اس کے بعد دنیا نے ترقی کی اور آج کا جو موجودہ ٹریڈیشنل فائنینس سسٹم ہے اس میں ہم نے ویلیو کو اسٹور کر دیا کرنسی کی شکل میں, اور وہ کرنسی جو ہے وہ سوورن لیول پہ ایکسیپٹ کرنی جانے لگی, اس پہ ضمانت دی جانے لگی. اب وہ ٹرانزیشن ایک تھا کہ ہم بارٹر سے گئے ٹریڈیشنل فائنینس کی طرف, جہاں پہ سوورن لیول پہ گارنٹیز دی جانے لگی کہ وہاں کی جو سینٹرل بینکس ہیں وہ یہ بتانے لگی کہ بھئی اس میں یہ ویلیو سٹور ہے, اور اگر وہ $1 ہے یا ₹1 ہے یا €1 ہے تو اس کے اندر کتنی ویلیو اس میں سٹور ہے. اب وہ جو بارٹر سے ہم ٹریڈیشنل فائنینس میں گئے, اس وقت دنیا جو ہے وہ ٹریڈیشنل فائنینس سے ڈی سینٹرلائز فائنینس کی طرف جا رہی ہے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ میں دنیا کے حصے میں آیا اسی لیے ہوں ڈیٹروئٹ میں, کہ یہاں پہ ڈی سینٹرلائز فائنینس پہ کافی کام ہو رہا ہے. اچھا اس میں ہوتا کیا ہے؟ اچھا سوورن لیول پہ جو سینٹرل بینک ہے اس کنٹری کا, وہ اس کو ریگولیٹ کرتا ہے, وہ سینٹرلائز ہے. جو ٹریڈیشنل فائنینس ہے وہ سینٹرلائز فائنینس ہے, اور اس ملک کا سینٹرل بینک کنٹرول کرتا ہے. لیکن جو ڈی سینٹرلائز فائنینس ہے جس کو ڈیفائی کہتے ہیں, اس میں سوورن لیول کی سینٹرل بینک کی انٹرونشن نہیں ہوتی, اور اس میں بلاک چین کے تھرو جتنے نوڈز ہیں وہاں پہ اس چین پہ وہ چیز پبلش کی جاتی ہے, اور جتنی بھی نوڈز پر اس چین پہ جتنی بھی نوڈز پہ جو موجود ہیں وہ گورننس کا کام کرتے ہیں, اور وہاں پہ
ان کے تھرو نوٹس کے تھرو گورننس ہوتی ہے. تو دنیا جو ہے اس وقت ٹریڈیشنل فائنینس سے ڈی سینٹرلائز فائنینس کی طرف موو ہو رہی ہے, اور یہ جو سارا ریجیم ہے ٹوکنائزیشن, ورچوئل ایسیٹس, ڈیجیٹل ایسیٹ, یہ سب پارٹ آف ایکو سسٹم ہے ڈی سینٹرلائز فائنینس. اب چونکہ جو ٹریڈیشنل فائنینس جو ہے وہ ایک صدی سے زیادہ کے عرصے پہ چل رہا ہے, تو کوئی بھی سوورن لیول کی گورنمنٹ جو ہے وہ تیار نہیں ہے کہ اس کو ڈی ریگولیٹ کیا جائے اور اس کو ڈی سینٹرلائز کیا جائے. تو جس حصے میں ہم ہیں, پاکستان ہے, دبئی ہے, پورا مڈل ایسٹ ہے, ایون رشیا اینڈ سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں, اور جو ڈیولپ کنٹریز بھی ہیں, انہوں نے اس کو ریگولیٹری ریجیم میں لیا ہوا ہے. اب جیسے پاکستان میں پی وی آر اے, پاکستان ورچوئل ایسیٹ ریگولیٹری اتھارٹی ہے, اس ڈی سینٹرلائز فائنانس کو ریگولیٹ کر رہی ہے کہ اس کو ہم ٹوٹلی ڈی سینٹرلائز نہیں کر سکتے, بلکہ کچھ نوٹس جو ہیں وہ ریگولیٹری اتھارٹی کے پاس ہوں گے تاکہ ہم اس کو اوور سائٹ کر سکیں. اسی طرح جو وارا ہے دبئی میں, وہ بھی ریگولیٹڈ ہے, قزاقستان میں بھی ریگولیٹڈ ہے. تو دنیا میں خاص کر کے ایشیا میں جاپان ہو گیا, پاکستان ہو گیا, ہمارے نیبرنگ کنٹریز اور نیبرنگ کنٹریز ہو گئے, اس میں یہ سارا جو ڈی سینٹرلائز فائنانس ہے وہ سم واٹ ریگولیٹڈ ریجیم میں ہے. اور جیسے جیسے یہ گورننس جو ہے نوٹس کی امپروو ہوتی جائے گی, ویسے ویسے ریگولیشنز جو ہیں, جو ریگولیٹری فریم ورک ہے, وہ تھوڑا فلیکسیبل ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے نعیم صاحب, آپ کی بات بالکل پہنچ گئی. یہ بتا دیں کہ فن ٹیک اسپیس میں پاکستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے؟ دیکھیں, جو فن ٹیک اسپیس ہے اس میں پاکستان کافی آگے بڑھ رہا ہے, اور جو سب سے بڑا فن ٹیک کے اندر پیمنٹ سولوشنز ہیں, وہ اب آپ دیکھیں, چاہے وہ راست ہو, اسٹیٹ بینک کا انٹروڈیوسڈ راست ہو, یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا جو پروڈکٹ ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ وہ ہو, یا پی ٹو پی کے بہت سارے پلیٹ فارم ہیں. فن ٹیک میں پاکستان جو ہے وہ باقی نیبرنگ کنٹریز کے مقابلے میں کافی آگے ہے. اور ڈیجی اسٹیٹ جو ہماری کمپنی ہے وہ پراپ فن ٹیک کمپنی ہے, یعنی کہ وہ فن ٹیک اس کا پیمنٹ کا جو سولوشن ہے وہ فن ٹیک کے تھرو ہے, لیکن چونکہ ہم پراپ ٹیک میں ریئل ورلڈ ایسٹ میں ریئل اسٹیٹ کو ٹوکنائز کر رہے ہیں, تو وی آر ڈیزگنیٹڈ ایز پراپ فن ٹیک کمپنی. تو پراپ فن ٹیک کمپنیز بھی پاکستان میں سون, اور بہت ساری اچھی کمپنیز آئیں گی, بہت اچھے پلیئرز اس میں آئیں گے. اور جو پوارا ہے اس نے بہت سارے ورٹیکل کریٹ کیے ہوئے ہیں, اور وارا دبئی نے بھی بہت سارے ورٹیکل کریٹ کیے ہیں. فار ایگزامپل جس ورٹیکل پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ کہلاتا ہے ایسٹ ریفرنس ٹوکن ایشوئر. تو ڈیجی اسٹیٹ ول بی ایسٹ ریفرنس ایشوئن ٹوکن ایشوئر انڈر پاکستان ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی. دوسرا لائسنس جو ہم لے سکتے ہیں پوارا سے, اور پوارا ہمیں دے سکتی ہے, وہ ہے ایکسچینج لائسنس, کہ ہم ریئل ورلڈ ایسٹس کے جو ٹوکنز ہیں اس کی سیکنڈری مارکیٹ کا ایکسچینج جو ہے وہ رن کر سکیں. تو یہ تو دو ورٹیکلز ہیں جس میں ڈیجی اسٹیٹ کام کر سکتا ہے. لیکن اس کے علاوہ جو جتنے بھی فیٹ کرنسیز ہیں, اسٹیبل کوئنز ہیں, اور فردر جو کرپٹو کرنسیز ہیں, ان کے ایکسچینجز بھی, ان کے لائسنسز بھی پوارا آفر کر رہا ہے. اور وہ دنیا کے بڑی کمپنیز جو ہیں وہ ویٹ کر رہی کہ جیسے ریگولیشنز کمپلیٹ ہوتی ہیں اور لائسنسنگ کا رجیم شروع ہوتا ہے, تو دنیا کے ٹاپ نوچ پلیئرز جو ہیں وہ پاکستان میں انشاءاللہ اس کے لائسنس لیں گے. اور فیٹ کرنسی یا اسٹیبل کوئنس یا جو ٹیدرز ہیں, یو ایس ڈی ٹی, یو ایس ڈی سی, وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ایکسچینج کے تھرو ٹریڈ ہو رہی ہوں گی. تو وہ ایشوئر نہیں ہوں گے, وہ ایکسچینج کمپنیز ہوں گی, اور ٹوکن ایشوئر کمپنیز اور ایکسچینج جو ہے وہ اس کے لائسنسز بھی ہیں. اس کے علاوہ فردر لائسنسز جو ہیں وہ سروس پرووائڈرز کے لیے بھی ہوں گے. اور میں نے جس طرح آپ سے کہا کہ ان سب کا گیٹ کیپر جو ہے نا وہ AML-CFT ہے, جو کہ FATF کمپلائنٹ ہے. اور اس پورے ایکو سسٹم میں, چاہے وہ پاکستان ہو چاہے وہ دبئی ہو, اس پورے ایکو سسٹم میں جب تک آپ AML-CFT سے نہیں گزریں گے تو آپ کوالیفائڈ انویسٹر نہیں ہیں, اور آپ کوالیفائڈ انویسٹر نہیں ہیں تو اس ریجیم میں انٹر نہیں ہو سکیں گے. تو اس پہ کافی کام ہو چکا ہے, اور ہمیں لگتا ہے کہ بائی اینڈ آف دس ایئر ہم
इस सिचुएशन में होंगे कि हमारा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका हो। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अलामा साहब आप फरमाइएगा कि स्टेट बैंक काफ़ी एक्टिवली, हम बार बार हमारी नज़रों से गुजरता है कि EMI लाइसेंस बहुत तेज़ी से इशू भी हो रहे हैं और रिपील भी बहुत तेज़ी से हो रहे हैं। सो दिस मीन्स अ लॉट इज़ हैपनिंग। फियाट करेंसी पे भी स्टेट बैंक काम कर रहा है। सो यू हैव अ व्यू ऑन कि पाकिस्तान जो है फिनटेक साइड पे सही डायरेक्शन में जा रहा है, उसकी रफ्तार सही है, एंड गोइंग फॉरवर्ड आपको किस तरह का मुस्तकबिल नज़र आता है? पाकिस्तान में दोनों ही फाइनेंशियल सिस्टम के रेगुलेटर, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान हो या SCCP हो, मार्केट प्लेयर्स के साथ मिलकर एक प्रोएक्टिव किरदार अदा कर रहे हैं। मसलन स्टेट बैंक में ये बात हो रही है, ये बहस हो रही है कि हम CBDCs पे काम करें, सेंट्रल बैंक बैक डिजिटल करेंसीज़ के ऊपर। ज़ाहिर है कि जैसे हमारे अजीज़ जिक्र कर रहे थे कि ये डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, ये होना चाहिए, लेकिन रियासत की ज़िम्मेदारी है कि लोगों का मालियाती निज़ाम में एतमाद बरकरार रखे और उनके अमवाल की हिफाजत करें। इसके लिए रेगुलेशंस का होना क़तई है, नागुज़ीर है, ज़रूरी है, इसके बगैर चारा नहीं है। और ज़ाहिर है कि जैसे ही फाइनेंशियल इनोवेशन हो रही है, फाइनेंशियल प्रोडक्ट सामने आ रहे हैं, उसके एतबार से रेगुलेशन तब्दील होती चली जाएगी। ये रेगुलेशन ट्रेडिशनल फाइनेंस की तरह नहीं होगी। तो स्टेट बैंक अपने जो रेगुलेटेड डोमेन है उसके अंदर काम कर रहा है, बैंक्स के साथ, DFIs के साथ, माइक्रो फाइनेंस बैंक के साथ, लेकिन प्राइमरीली फिनटेक ये डोमेन है SCCP का। हम SCCP को अगर देखें तो SCCP एक्टिवली इंगेज होता है मार्केट प्लेयर्स के साथ, मसलन DJ स्टेट के साथ, सैंड बॉक्स में उसको प्रैक्टिस किया जा रहा है, उसकी रेगुलेशंस के ऊपर काम किया जा रहा है, थॉरोली स्टडी की जा रही है। न सिर्फ ये कि प्रैक्टिकल साइड के ऊपर किस तरह से ये प्रोडक्ट आएगा मार्केट में, इसका रेगुलेटरी फ्रेमवर्क क्या होगा, बल्कि हम ये देखते हैं कि SCCP शरिया साइड से भी एक कॉम्प्रिहेंसिव शरिया गवर्नेंस फ्रेमवर्क 2023 में पहले ही दे चुका है, जिसके लिए बाकायदा एक कॉम्प्रिहेंसिव रोबस्ट शरिया गवर्नेंस रेगुलेशंस हैं SCCP की उसके अपने रेगुलेटेड सेक्टर में। तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत अच्छा काम हो रहा है, अलबत्ता इसकी रफ्तार उतनी ज़्यादा नहीं है जितनी ज़्यादा होनी चाहिए। अक्सर व बेशतर मैं अपने मलफूज़ात में ये बात शामिल रखता हूँ कि टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल नहीं है। अगर कोई आज ये समझता है कि टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल है, नहीं, टेक्नोलॉजी हाल है। और अगर ये कोई बात एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो वो खुद माजी में जी रहा है। तो हमें और ज़्यादा तेज़ी के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है, न फ़कत प्रोफेशनल साइड के ऊपर बल्कि शरिया साइड के ऊपर भी, क्योंकि जितनी जल्दी किसी मौजू को समझा जाएगा उतनी ही जल्दी उसके हवाले से शरई एतबार से लोगों को आगाही देना आसान होगी और मुमकिन होगी। बिल्कुल ठीक है, अलामा साहब आपकी बात आ गई। नईम साहब, चूँकि प्रोग्राम के इस सेगमेंट का वक्त ख़त्म हो रहा है तो हम चाहेंगे कि आप आखिर में कोई मैसेज देना चाहें, because we have just started a debate, we have unfolded a very big topic and we'll keep on discussing this topic. So Pakistan ke perspective se, if you want to give any message to the regulators, to your prospective token holders, our platform is available for you. बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं ये कह रहा हूँ कि रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन एकेडमी का आगाज़ 30 जुलाई 2025 को नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर कराची में हुआ, और उसका मकसद जो है, रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन एकेडमी का मकसद ही यही है कि हम डिबेट का बाकायदा आगाज़ करें और उसमें शरिया गवर्नेंस 2023 जो है उसके तहत पाकिस्तान के सारे उलमाए कराम इस्लामिक फाइनेंस पे और ख़ास करके ये टोकनाइजेशन और वर्चुअल एसेट पे हमें गाइड करें जो प्रोफेशनल्स हैं, कि इसमें जो प्रोडक्ट डेवलपमेंट की जो पाइपलाइन है उसमें शरिया किस तरह से उसको गाइड करता है ताकि पाकिस्तान का एक लीडिंग रोल हो। इस वक्त मैं नॉर्थ अमेरिका में देख रहा हूँ कि बड़ी रिस्पेक्ट है पाकिस्तान के शरिया कंप्लाइंट प्रोडक्ट्स की और पाकिस्तान की शरिया एडवाइजरी की और शरिया की प्रैक्टिस की और समझबूझ की। यही रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन एकेडमी जो है वो जो हमारे यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं जो ब्लॉकचेन पे काम कर रहे हैं, जो वेब3 पे काम कर रहे हैं, जो चेन्स पे काम कर रहे हैं, जो चेन एक्सचेंजेस पे काम कर रहे हैं, उनके लिए भी ओपन है। ये प्रोपटेक की नई आने वाली कंपनीज के लिए भी ओपन है, स्टार्टअप कंपनीज के लिए भी ओपन है, और ये इसकी एक्सेस जो है वो पाकिस्तान वर्चुअल एसेट रेगुलेटरी अथॉरिटी को भी है। और चूँकि इसका इफ्तिताह भी एडवाइज़र टू फाइनेंस मिनिस्टर खुर्रम शहजाद साहब ने किया और वो उसको फॉलो भी कर रहे हैं कि क्या एक्टिविटीज़ रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन की है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपका GTV नेटवर्क और बाकी साथी इस प्रोग्राम की वसात से रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन एकेडमी के प्लेटफॉर्म से
ہمارا سب سے پہلا جو اور سب سے بڑا جو مقصد ہے وہ شریعہ کمپلائنٹ پروڈکٹس کو بنانا ہے، اور اس میں ہم گائیڈنس لیں گے تمام مفتیان صاحب سے، تاکہ وہ اسلامک فائنینس اور شریعہ کی روشنی میں گائیڈ کریں جو پروڈکٹس جو ہے وہ انڈر ڈیولپمنٹ ہے اور جو پروڈکٹس پاکستان میں آ سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، نعیم صاحب آپ کا پروگرام کے لیے وقت نکالنے کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ہمارے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہیں قاسم قیوم۔ ہی ہیپنس ٹو بی اے ریٹس ایکسپرٹ ان UAE، ٹوکنائزیشن پہ کافی کام کرتے ہیں، ریٹس کے کافی سارے فنڈس کے اوپر ایز اے کنسلٹنٹ انہوں نے مارکیٹ میں ایڈوائزری سروسز دی ہیں۔ قاسم، ویلکم ٹو دا شو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، تھینک یو فار ہیونگ می۔ قاسم، آپ نے گفتگو میں سنا ہوگا پاکستان میں کافی کچھ ہو رہا ہے آن دا فرنٹ آف ٹوکنائزیشن، ڈیجیٹل نیشنل لا آ گیا پاکستان کے اندر، وارا کی طرز پہ ریگولیٹری اتھارٹی آ گئی، ورچوئل ایسٹ سروس پرووائڈر کے فریم ورک کے اوپر کمیشن بھی کام کر رہا ہے، وارا بھی کام کر رہا ہے۔ سو جاننا چاہیں گے کہ دبئی میں کیا کچھ ہو رہا ہے ریئل اسٹیٹ، ریئل ورلڈ ایسٹ ٹوکنائزیشن کے اوپر۔ تھینک یو ویری مچ شاہین صاحب۔ فرسٹ آف آل تو میں پاکستان کو مبارک دوں گا کہ ہم لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہم لوگ کافی پیچھے ہیں، اور مے بی کہ ڈیجیٹلائزیشن میں پاکستان کو شاید 10-15 سال لگیں گے جس طرح سے ہم لوگ سوچ رہے تھے اس کے بارے میں، مگر ریسنٹلی ود ان 2025 ہم لوگوں نے بہت زیادہ چیزیں دیکھی، ویری اپریشیٹیو۔ میں بھی ابھی ریسنٹلی دیکھ رہا تھا شاید ریئل اسٹیٹ ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر، ٹوکنائزیشن کے اوپر انہوں نے بلکہ ایک لائسنس بھی ایشو کر دیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ اگر گورنمنٹ چاہے ویری کوئکلی ہم کم ٹو دا پار آ سکتے ہیں۔ دبئی کی اگر بات کریں تو دبئی تو اس چیز پہ کووڈ سے ہی بہت زیادہ ایکٹیولی کام کر رہا ہے۔ جو گورنمنٹ آف دبئی ہے، آپ کو پتا ہوگا 2022 میں انہوں نے وہاں اسٹیبلش کر لیا تھا، تو اٹ مینس کہ وہ 2020 سے ان لوگوں نے اس میں ورکنگ اسٹارٹ کی تھی، حالانکہ ریگولیٹری باڈی سیپریٹلی DFSA اویلیبل تھی، مگر انہوں نے اتنا زیادہ اس پہ فوکس کیا کہ انہوں نے علیحدہ سے ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر جو ہے کرپٹوز کے اوپر علیحدہ سے ریگولیٹری باڈی بنائی ہے، جو کہ لائسنس ایشو کری ہے۔ پہلے سینڈ باکس اسکیم میں تھا، مگر اب پراپرلی وہ لوگ کمپنیز کو لائسنس دے رہے ہیں۔ جی اچھا، اس کے علاوہ دبئی نے ریسنٹلی کیا کام سٹارٹ کیا کہ اب یہ تو لائسنسنگ کی طرف ہو گیا۔ میں اب بتانا چاہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ کتنی زیادہ رول پلے کر سکتی ہے ڈیجیٹلائزیشن کے اندر، اور میں چاہتا ہوں پاکستان میں بھی گورنمنٹ ایسا ہی کرے، یہ نہ ہو کہ ریگولیشنز بنا لیں اور بعد میں ان پہ انفورسمنٹ یا اس طرح کی چیزیں نہ ہو، کیونکہ یہ ایسی چیز ہے جو یہ ایسا چینج ہے، کچھ لوگ تو اس چینج کو سمجھتے ہیں مگر دے آر جسٹ 0.1% آف دا پاپولیشن۔ باقی لوگوں کے اوپر آپ کو امپلیمنٹیشن کیسے کرنا ہے، میرا خیال ہے جیسے گورنمنٹ نے کیا ہے دبئی میں، انہوں نے کیا کیا، اسٹارٹ کر دیے کہ انہوں نے سینڈ باکس اسکیم میں جو ٹائٹل ڈیڈس ہیں، یعنی کہ جو پراپرٹی کے ڈاکومنٹ ہیں، وہ ٹوکنائز کر دیے۔ اچھا، اس کا کیا فائدہ ہوگا کہ جب آپ کا جس طرح SCCP میں ہمارے CDC میں شیئرز پڑے ہوتے ہیں ٹوکنائزڈ، اسی طرح آپ کے کل کو جو ہے آپ کی پراپرٹی کی جو ٹائٹل ڈیڈ ہے وہ CDC کے پاس پڑی ہوگی، تو اس کو ٹوکنائز کرنا آسان ہو جائے گا۔ اب آپ کی ایک پراپرٹی ہے وہ آلریڈی ڈیجیٹلائز ہو کر آپ کی ڈیجیٹلائز ہو گئی بھی، اب آپ کو اس کو ٹوکنائز کرنا ہے، تو آپ نے پاکستان ورچوئل ایسٹ اتھارٹی سے آپ نے لائسنس لیا، اس کو فردر ٹوکنائز کیا اور آپ نے سیل کر دیا۔ جہاں پر یہ مینول چیز، کوئی بھی ایک پوائنٹ پہ چیز مینول رہ گئی تو وہاں پہ پھر لیگیلٹی کے ایشو بن جائیں گے۔ مجھے نہیں پتا کہ کتنا ڈیجیٹل ہے پاکستان میں ریئل اسٹیٹ ابھی تک، مجھے ابھی بھی پتا ہے کہ ڈاکومنٹس پیپر میں ساری چیزیں ہو رہی، اگر وہ والا حصہ جو ہے وہ ڈیجیٹلائز ہو جائے اور جو آنرشپس ہیں وہ اس طرح سے ٹرانسفر ہو، تو میرا خیال ہے کہ کافی کوئکلی ہم لوگ اس چیز کے اندر جو ہے سکسیزفلی آ سکتے ہیں۔ اچھی بات کیا تھی پاکستان میں کہ پاکستان میں بہت ارلی جب نادرا آیا تو بہت سارا ڈیٹا ڈیجیٹلائز ہو گیا، بلکہ ابھی ریسنٹلی تو یہ لوگ تمام جتنے بھی ڈیٹا بیس ہیں پاکستان کے اندر ان کو سینٹرلائز کرنے لگے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس سے میرا خیال ہے کہ دیٹ وڈ بی اے ونڈرفل تھنگ۔ میرا خیال ہے کہ دبئی نو ڈاؤٹ از اے پائنیئر ان دس، ناٹ ایون ان دا ریجن، ان دا ورلڈ، گلوبلی۔ تو مگر یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان از آلسو ویری کوئکلی گوئنگ انٹو دس، اور آئی ایم ویری ہیپی انشاءاللہ ود ان میرا خیال ہے کہ کچھ 1-2 سال میں وی ول بی ان اے ویری بیٹر شیپ، اور یو کین سے ان دا ایٹماسفیئر۔ بالکل ٹھیک ہے قاسم، جسٹ ٹو گیو یو ہنٹ ایز ٹو واٹ از آر انیشیٹو، ہم نے ایک ڈبیٹ کا آغاز کیا ہے اور آج اس کا ٹپنگ پوائنٹ تھا، اوپننگ پوائنٹ تھا، اینڈ ویل کیپ آن ڈسکسنگ دس ٹاپک آف ٹوکنائزنگ ہول پاکستان، اور اس میں کہاں کیا قباحتیں ہیں، چیلنجز ہیں،
اور ان کو کیسے ایڈریس کیا جا سکتا ہے، اس پہ ہم بات چیت کا سلسلہ آگے بھی جاری رہیں گے. سو آج کے پروگرام کے لیے وی آر گریٹفل ٹو یو علامہ صاحب، ہم آپ کے بھی شکر گزار ہیں، آپ نے وقت نکالا. سو ناظرین، آج کے پروگرام میں وی جسٹ اوپنڈ اپ ڈیبیٹ کہ ٹوکنائزیشن پاکستان میں کیسے ہو سکتی ہے، جتنا کام ہوا ہے وہ اس کی سمت جو ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، بیکاز کم 2028 پاکستان میں ہر چیز کو ایز پر اسلامک فریم ورک ہونا ہے، اس کو شریعہ کمپلائنٹ ہونا ہے. سو علامہ صاحب جیسے انٹلیکٹ کا بڑا کلیدی کردار ہے اس چیز میں کہ وہ آج ہی چیزوں کی نوک پلک سنوار دے. علامہ صاحب نے ٹائم اینڈ اگین بتایا کہ یار اگر کوئی ایسٹ کا ریفرنس ہے، کوئی چیز کے پیچھے اگر ایسٹ ہے تو ریاست اس کے پیچھے کھڑی ہوگی، اور جس چیز کے پیچھے ریاست کھڑی ہوئی ہے اور اس میں کوئی پروسیس کی قباحت نہیں ہے، کوئی شرعی مسئلے کی قباحت نہیں ہے اس ایسٹ میں، تو وہ والا جو ایسٹ ہے اس کو آپ ٹوکن کہہ دیں، شیئر کر دیں یا میوچل فنڈ کا یونٹ کہہ دیں. علامہ صاحب ہیڈ اے کلیئر آبزرویشن، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. So when we take an inventory of what we discussed today, this will go like کہ جو نعیم خنانی صاحب ہیں جن کی کمپنی ڈیجی اسٹیٹ ہے، وہ ریٹس اکیڈمی کے فاؤنڈر ہیں، وہ ٹوکنائزیشن کی اکیڈمی کے فاؤنڈر ہیں. ان کی ایک بہت ہی کلیئر آبزرویشن تھی کہ پاکستان نے یہ جو چوائس لی ہے سنگاپور کو چھوڑ کر دبئی کے ماڈل کو فالو کیا ہے، دیٹ ہیپنس ٹو بی اے ریئل شارٹ کٹ، بیکاز آپ کو بہت سارے ریگولیٹری فریم ورک کے اندر اسٹارٹ سے ایفرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صرف ایک چیز کی ضرورت ہے اور اشد ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ کم 2028 ایسا نہیں ہو کہ یہ آپ نے ایک نیا ماڈل کھڑا کیا ہے اور 2028 میں اس پہ آبزرویشنز آنا شروع ہوں. تو آج اسے علامہ صاحب جیسے انٹلیکٹ جو ہیں وہ اس پروسیس کا حصہ ہیں، پارٹ اینڈ پارسل ہیں. ایس سی سی کے سینڈ باکس میں جو بھی کچھ ہو رہا ہوتا ہے، علامہ صاحب جیسے لوگ اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور وہیں پہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ یہ والی چیز اس طریقے سے ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی ہے. سو ناظرین، اس طرح کی بات چیت اور تجزیوں کا سلسلہ ہم آگے بھی جاری رکھیں گے. میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.